अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज मेरे साथ नेपाल की एक मारूफ और मोतबर शख्सियत तशरीफ फरमा है। नेपाल के बारे में कहा जाता है कि ये मुल्क दुनिया में कभी किसी का गुलाम नहीं हुआ और उसकी वजह शायद यहाँ के लोगों के अंदर वो जो एक आजादी की तड़प है और आजाद रहने की जो आरजू है हमेशा से रही है और उसके लिए हमेशा से कुर्बानियां देते आ रहे हैं और बहुत सारी कुर्बानियां दे करके बिल आखिर नेपाल की इस वक्त वो शक्ल हमारे सामने है जो हम जानते हैं, जिसे हम जमहूरी तर्ज हुकूमत कहते हैं। इसी हुकूमत में शामिल और नेपाल की नेशनल असेंबली के मेंबर मोहतरम मौलाना मुफ्ती मोहम्मद खालिद सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि कतर के दौरे पर तशरीफ लाए हैं और हमारी खुशकिस्मती है कि उनसे बात हो रही है। और हम कोशिश करेंगे कि इस मुख्तसर वीडियो में हम नेपाल में मुसलमानों के हालात, नेपाल का जो हुकूमत का तौर तरीक है वो समझने की कोशिश करें और फिर एक नेशनल असेंबली के मेंबर को नेपाल से बाहर रहने वाले नेपालियों से क्या तवक्कुआत हैं इस पर भी बात होगी और साथ साथ कतर और नेपाल के ताल्लुकात भी जेर बहस आएंगे। तो मौलाना मुफ्ती मोहम्मद खालिद सिद्दीकी साहब, सर पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया बातचीत का और कतर में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया और आपके इस चैनल का भी शुक्रिया कि आपने हमारी इज्जत अफजाई फरमाई। सर, इज्जत अफजाई तो आपने हमें की है वक्त दे करके। मौलाना, बगैर किसी तमहीद व ताखीर के मैं सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगा कि जिस नेशनल असेंबली के आप मेंबर हैं उसमें आपकी क्या जिम्मेदारियां हैं और नेपाल का जो उमूमी तौर पर जो तर्ज हुकूमत है वो क्या है? ये 2000 विक्रम संवत 2078 यानी अब से 8 साल पहले जो दस्तूर बना है उस दस्तूर के मुताबिक नेपाल में हुकूमत की 3 सतहें हैं, एक विफाक, एक सूबा, एक मकामी। जी। मकामी में जो लोकल इलेक्शन होता है उसमें मेयर, डिप्टी मेयर, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट यानी लोकल प्रेसिडेंट। जी। इस तरीके से सूबा है, 7 सूबे हैं हमारे यहाँ। जी। मैं जिस सूबे से ताल्लुक रखता हूँ वो मध्य प्रदेश कहलाता है, सूबा मध्य कहलाता है। मरकज के अंदर 2 ऐवान हैं जिसे आमतौर पर दुनिया ऐवान ज़ेरी और ऐवान बाला कहती है। हमारे यहाँ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और नेशनल असेंबली यानी प्रतिनिधि सभा और लोकसभा और राष्ट्रीय सभा उसे कहा जाता है। और जिम्मेदारी की जहां तक बात है तो दोनों ही पार्लियामेंट, जिसको हम फेडरल पार्लियामेंट कहते हैं, वफाकी पार्लियामेंट कहते हैं, दोनों ही पार्लियामेंट की जिम्मेदारी आइन साजी, कानून साजी, हुकूमत के कामों की निगरानी, सरकार के कामों की निगरानी और अवाम और मुल्क के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आवाज उठाना, साथ ही अगर कहीं कोई मसला अवाम से मुतअल्लिक़ दरपेश है, तरक्याती कामों से मुताल्लिक या इंतजामिया से मुताल्लिक, उस आवाज को ऐवान के अंदर बुलंद करना और हुकूमत को मुतवज्जे करना, ये हमारा बुनियादी काम। जी। मुफ्ती मौलाना मोहम्मद खालिद सिद्दीकी साहब, मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली ऑफ नेपाल, ये बताइए कि मुसलमान तो वहां बहुत कम तादाद में होंगे, तो माहौल, उमूमी माहौल कैसा है हुकूमत के गलियारों में या अवामी सतह पर? बहैसियत एक शहरी के आप नेपाल को एक खुशगवार माहौल में आप उसके पस मंजर में देख सकते हैं और शायद बहुत ज्यादा आप वहां के आदाद शुमार को देखें तो कई एक मजाहिब, कई तहजीबों, कई जुबान, कई मजाहिब और कई रिवायात के हामिल तबकात का ये मुल्क है। और उन तबकात के बीच में, उन जमातों के बीच में मुकम्मल आहंगी, फिरका वाराना हम आहंगी और आपसी मेल मिलाप और मोहब्बत पाई जाती है। ये नेपाल के लिए बाइस इफ्तिखार भी है, दुनिया के लिए सबक भी है। क्या बात है, क्या बात है। यही कम्युनल हार्मनी एक्चुअली चाहिए होती है हर जगह और उसकी एक बड़ी मिसाल ये खलीजी रियासतें भी हैं और यहाँ कतर भी है कि जहाँ पे हर पस मंजर के और हर मजहब के लोग रहते हैं एक साथ और काम करते हैं। और आप जानते ही होंगे कि कतर में जब काम करने की बात आती है तो हमारे जो नेपाली बरादरान हैं उनकी तादाद दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा है। इन्हें भारत के लोग सबसे ज्यादा हैं कतर में और उसके बाद नेपाल के लोग यहाँ पे अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो जो लोग यहाँ पे हैं उनसे आप क्या कहना चाहेंगे? आप वहां से आए हैं, आप उनके भी नुमाइंदा हैं। पहली बात तो यह है कि मैं वजाहत कर दूं कि आपने फरमाया कि नेपालियों की तादाद यहाँ दूसरे नंबर पर है। मैं समझता हूँ पहले नंबर पर है। इसलिए कहता हूँ कि ये 3 करोड़ की आबादी में
دوسرے نمبر پر، اور آپ کے 140 کروڑ کی آبادی میں شاید پہلے نمبر پر ہے. تو اس حساب سے تناسب کے لحاظ سے قطر میں نیپالیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے. اور یہ اس لیے ہے کہ نیپالی ایماندار ہوتے ہیں، اپنے کام کے پکے ہوتے ہیں، اس جہاں جاتے ہیں اس ملک کے آئین کی، دستور کی پابندی کرتے ہیں، قوانین اور ضوابط کو مانتے ہیں. جی. دوسری چیز جو آپ نے ارشاد فرمائی ہے پیغام کے تعلق سے، جی، تو دیکھیے ہمارے ملک کی بھی بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری معیشت تھوڑی کمزور ہے. جی. اور اس معیشت کو سنبھالا دیا ہوا ہے ہمارے، جن کو ہم مزدور کہتے ہیں، جن کو ہم کام کرنے والے کہتے ہیں، انہی پردیسی لوگوں نے بھی کل جی ڈی پی کا 23%، 23% آپ کو ان کی شراکت ہے ملک کی کل جی ڈی پی کے اندر. اور یہ ایسی چیز ہے جس کی قدر کرنی چاہیے. ان کے ہمارے نیپالی مزدوروں کا پسینہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، ہمارے ملک کے لیے بہت قیمتی ہے. اور میں ان کو کیا پیغام دوں؟ ہم تو یہ کہیں گے کہ ان کی جتنی ہمیں عزت افزائی کرنی چاہیے اور جتنا ان کا سمان کرنا چاہیے، شاید اس میں کچھ کمی ہی ہو رہی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. بہت اچھی، بہت خوبصورت بات. اور مولانا آپ قطر میں ہیں تو قطر نیپال کے جو تعلقات ہیں ماشاءاللہ وہ بھی بہت اچھے ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ 2022 کے ورلڈ کپ کی جب تیاریاں ہو رہی تھی تو اس میں بہت سارے قطر کے مخالف جو پروپیگنڈا ہوا تھا اس میں نیپالی ورکرز کو ہتھیار بنانے کی کوشش کی گئی تھی. لیکن اس موقع پر یہاں پہ نیپالی ایمبیسی نے اور پھر نیپالی گورنمنٹ نے بڑا مثبت کردار ادا کیا تھا. تو قطر اور نیپال کے جو تعلقات ہیں ماشاءاللہ گزشتہ چند سالوں میں بہت ہی اچھے اور اچھائی مزید بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور ابھی خبریں ہیں کہ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی بھی جلد نیپال کا دورہ کرنے والے ہیں. تو اس حوالے سے ان تعلقات کو آپ کہاں دیکھتے ہیں اور مستقبل میں آپ کو کیا امید ہے؟ قطر اور نیپال کا تعلق کئی دہائیوں سے بلندیوں کو چھو رہا ہے. جی. اور ان میں کافی شراکت ہے. اب یہ شراکت کئی معاملات میں، کئی میدانوں میں بڑھنے کی امید ہے، توقعات ہے. جی. صاحب السمو الامیر شیخ تمیم کے دورے کی خبریں ہم بھی سن رہے ہیں. یہ نیپال کے لیے، قطر کے لیے، دونوں ملک کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے اور بالخصوص نیپال میں سرمایہ کاری کے لیے اور نیپال کے اندر روزگار کی فراہمی کے لیے، کیونکہ جب سرمایہ کاری ہوگی تو روزگار کے مواقع میسر ہوں گے. گویا ہمہ جہت طریقے سے یہ ان کا دورہ دونوں ہی ملک کے خوشگوار تعلقات میں مزید بہتری اور استحکام لانے کے لیے انتہائی مفید، اور میں ایک لفظ کہوں تو شاید غلط نہ ہو کہ انشاءاللہ تاریخی ثابت ہوگا. انشاءاللہ تاریخی تو ہے، یہ پہلا دورہ ہوگا میرے خیال ہے کسی بھی گلف اسٹیٹ کے ہیڈ کا پہلا دورہ ہوگا یہ. اور یہ یقیناً یہ گلف کے پہلے مطلب سربراہ کا دورہ ہے. اور نیپالی، ہماری حکومت اور نیپال کی عوام ان کو خوش آمدید کہنے کے لیے بے چین ہیں. ہم لوگ خود تیاری کر رہے ہیں ان کے استقبال کی کہ بسر و چشم تشریف لائیں. ماشاءاللہ جی، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. اچھا، ایک آخری جو معلومات نیپال کے حوالے سے، کتنے مسلمان ممبران ہیں آپ کے ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو میں اور نیشنل اسمبلی میں؟ ہاؤس آف ریپرزینٹیٹو میں کل 6 افراد ہیں جی، اور نیشنل اسمبلی کا میں اکلوتا مسلم ممبر ہوں. اچھا، ٹھیک ہے. اور جو ذیلی سطح پر جو دیگر سطحیں ہیں حکومت کی، اس میں بھی یقیناً پارٹیسپیشن ہے؟ یقیناً ہے، پارٹیسپیشن ہے. اگرچہ وہ بہت زیادہ اطمینان بخش نہیں ہے، لیکن ہم میں چونکہ تعلیمی بیداری نہیں ہے، شعور بیدار نہیں ہے، جہالت ہے، پسماندگی ہے، غربت ہے، ان تمام کی بنیاد پر یہ تخلف، یہ پسماندگی ہے، انشاءاللہ دھیرے دھیرے دور ہوگی. انشاءاللہ. مولانا، آپ جمعیت علماء نیپال سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ کے علاوہ اور بھی وہاں پہ سیاسی، دینی، ملی تنظیمیں ہیں، رفاہی اور سماجی تنظیمیں ہیں. سب مل کے آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کوششوں کو برابر کرے. اور آپ تمام جو لوگ بھی ایک عرصے سے کوششیں کر رہے ہیں اپنی کمیونٹی کے لیے، اپنے ملک کے لیے، آپ لوگوں کے لیے بھی بہت ساری دعائیں ہیں. آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک دنیا آپ کو سنتی ہے اور
اب نیپالی بھی سننے لگے ہیں اور ہم بھی سنتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ دوستوں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.